अस्सलाम वालेकुम। आप मशरिक डिजिटल का न्यूज़ बुलेटिन देख रहे हैं। मैं मोहम्मद शुएब वैंस हूँ। हम अपने न्यूज़ बुलेटिन में शामिल करेंगे लाहौर समेत पाकिस्तान भर से खबरें और रिपोर्ट्स। देखते हैं अब तक की हेडलाइंस। इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने पंजाब के 3 हलकों में ज़िमनी इंतखाबात की नई तारीख मुकर्रर कर दी। सूबाई वज़ीर ख्वाजा इमरान नज़ीर का THQ हॉस्पिटल वज़ीराबाद का दौरा, मरीजों से सहूलियात बारे इस्तफसार किया। सरगोदा का फैसल मसऊद टीचिंग हॉस्पिटल मसैल की अमाजगाह बन गया। हाफजाबाद में स्मोक SOPs की खिलाफ वर्जी पर जुर्माने और मुकदमा 3 बट्टे मस्मार कर दिए गए। रेवन्यू अवामी मसाइल के हल के लिए डिस्ट्रिक्ट कम्प्लेक्स हाफजाबाद में खुली कचहरी का इनेकाद। तहसील इंतजामिया जफरवाल की नैली और अदम तवज्जो, लारी अड्डा भूत बंगला बन गया। एसोसिएशन फोटो जर्नलिस्ट ऑफ लाहौर का जर्नल हाउस इजलास मुनक्कद। पंजाब भर के सरकारी मुलाजमीन कल नासिर बाग से एहतजाजी रैली निकालेंगे। सिविल सेक्रेटेरिएट के सामने धरना दिया जाएगा। चीचा वतनी में ख्वाजा सूफी अल्लादाद सहू कुदस सरा और ख्वाजा नूर मोहम्मद सऊद सुलेमानी के उर्स की तकरीबात का इनेकाद। कमालिया में सैलाब ज़दगान के लिए फ्री मेडिकल कैंप का इनेकाद। न्यूयॉर्क मैराथन में कीनिया के कब्रोटो ने अहम वतन रनर को 1 सेकंड के फर्क से हरा दिया। बॉलीवुड अदाकार परेश रावल का नेशनल अवार्ड के लिए लॉबिंग किए जाने का इंकशाफ। अब बढ़ते हैं इन खबरों की तफसील की जानिब, लेकिन उससे पहले एक ब्रेक। मशरक से उभरते हुए सूरज को जरा देख। हम हैं आपकी आवाज़। हम पहुंचाएंगे पाकिस्तान और दुनिया भर की हर खबर आप तक। हम करेंगे हालाते हाजरा का बेखौफ तज्जिया और रखेंगे आपको आपके इर्द गिर्द की हर खबर से बाखबर। सबसे पहले ये है मशरिक डिजिटल, जहां सहाफत सिर्फ सहाफत नहीं, एक मिशन है। आज ही मशरिक डिजिटल की टीम का हिस्सा बने। सहाफत की आज़ादी और वकार के लिए, इज्जत, शोहरत और पहचान के लिए, नुमाइंदगी के लिए अभी राब्ता करें। पंजाब के 3 हलकों में ज़िमनी इंतखाबात की नई तारीख मुकर्रर कर दी गई। तीनों हलकों में ज़िमनी इंतखाबात सिलाबी सूरत हाल की वजह से मुलतवी हुए थे। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक पहले जारी शेड्यूल में तब्दीली के बाद नई पोलिंग तारीख मुकर्रर की गई है। तमाम मुतलका हुकाम को आगाह कर दिया गया है। NA 66 वज़ीराबाद, NA 129 लाहौर और PP 87 मियांवाली में ज़िमनी इंतखाब 23 नवंबर को होंगे। वाज़ेह रहे कि तीनों हलकों में ज़िमनी इंतखाबात सिलाबी सूरत हाल की वजह से मुलतवी हुए थे, ताहम अब उसकी हतमी तारीख दे दी गई। सूबाई वज़ीर ख्वाजा इमरान नज़ीर ने THQ हॉस्पिटल का दौरा किया, मरीजों से सहूलियात बारे इस्तफसार किया। सूबाई वज़ीर ने ज़िला इंतज़ामिया के हमरा ग्रीन बस में सफ़र भी किया। वज़ीराबाद से शेख मोहम्मद अली की रिपोर्ट के मुताबिक THQ हॉस्पिटल के विज़िट के मौका पर सूबाई वज़ीर ख्वाजा इमरान नज़ीर का कहना था, सूबे के तमाम अस्पतालों में लेबार्ट्रीज़ को जदीद खतूत पर इस्तवार कर रहे हैं। THQ हॉस्पिटल में BS लैब जल्द एक्टिव कर रहे हैं। ख्वाजा इमरान नज़ीर का कहना था, वज़ीर आला मरियम नवाज़ जल्द गुजरावाला और वज़ीराबाद को 100 मज़ीद ग्रीन बसों का तोहफ़ा देंगी। मरियम नवाज़ की तरजीहात दीगर सूबों के मुकाबले में अवामी तरक्की और खुशहाली के लिए हैं। सुथरा पंजाब, धीरानी प्रोग्राम जैसे दर्जनों मंसूबे लाखों अफराद को मुस्तफ़ीद कर रहे हैं। फैसल मसऊद टीचिंग हॉस्पिटल सरगोदा मसैल की अमाजगाह बन गया। मरीज शुगर समेत दीगर बीमारियों की अद्वियात बाजार से ख़रीद कर खाने पर मजबूर। सरगोदा से मशरिक डिजिटल के मार नवीद अख्तर की रिपोर्ट के मुताबिक फैसल मसऊद टीचिंग हॉस्पिटल में जहां एक जानिब करप्शन और लूट मार अरूज पर है, तो दूसरी जानिब एमरजेंसी OPD और वार्ड में दाखिल मरीजों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। वार्ड में स्प्रे और नामुनासिब सफाई का अमल न होने के बायस खटमलों ने मरीजों का जीना हराम कर रखा है। मरीजों के लिए पड़े बेड्स के मैट्रेस और फर्नीचर पर घटमल सैकड़ों की तादाद में रेंगते नजर आते हैं, जिनके तदारुक के लिए आज तक कोई मुनासिब हिकमत अमली अख्तियार नहीं की गई है। OPD में सुबह से दोपहर तक मरीजों को चेकअप के लिए लंबी लाइनों में लग कर दुश्वारी का सामना है। दाखिल मरीजों को भी अद्वियात के असूल के लिए लंबी कतार का सामना करना पड़ता है। 6 माह में करप्शन के इल्ज़ामात की जद में आकर 3 MS साहिबान को तब्दील करने के बावजूद करप्शन की रोकथाम के लिए कोई चेक एंड बैलेंस की पॉलिसी नहीं अपनाई गई। OPD में चेकअप के लिए पर्ची को भी मुकर्रर वक्त से 2 घंटे पहले बंद कर दिया जाता है। यही सूरत हाल अल्ट्रासाउंड और टेस्टों की पर्ची फीस वसूली की है, जिसके बायस सुबह से दोपहर तक मरीज ख्वार होकर बगैर चेकअप के घरों को जाने पर मजबूर हैं। लेबार्ट्री में तैनात गैर तरबियत याफ्ता अमले की वजह से टेस्टों की रिपोर्ट्स गलत होने से डॉक्टर्स को मरीज़ की तशखीस तजवीज़ करने में मुश्किलात का सामना है। शहरियों, मरीज़ों, उनके लवाहिकीन और समाजी हलकों ने वज़ीर आला मरियम नवाज़, सूबाई वज़ीर सेहत और महकमा हेल्थ के ज़िम्मेदारान को सूरत हाल का फौरी नोटिस लेने की अपील की है। बुलेटिन में हाफजाबाद से कुछ खबरें शामिल करते हैं, जहाँ पर ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से स्मोक पर काबू पाने और खिलाफ वर्जी पर 41 लाख रुपए के जुर्माने आयद 7 ज़मींदारों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवा दिए गए। मशरिक डिजिटल के बिलाल मुनीर तारट की रिपोर्ट के मुताबिक फसलों की बाकियात जलाने, धुआं छोड़ने वाले भट्टों, फैक्ट्री और ट्रांसपोर्टर्स को मजमूई तौर पर 41 लाख रुपए जुर्माने किए गए।
धुआं छोड़ने और SOPs की खिलाफ वर्जी पर 3 भट्टे सील और 3 भट्टों को मस्मार कर दिया गया, जबकि भट्टे मालकान को 9 लाख रुपए जुर्माना आयद किया गया। फसलों की बाकियात जलाने पर 7 अफराद के खिलाफ मुकदमात दर्ज करवाए गए, जबकि मुतअद्दिद किसानों और ज़मींदारों को 6,60,000 रुपए जुर्माना किया गया। इसी तरह धुआं छोड़ती और फ़िज़ाई आलूदगी का बाइस बनने वाली 1000 से ज़ायद गाड़ियों के चलान पर मजमूई तौर पर 22 लाख रुपए जुर्माना किया गया। एहतियाती इक़दामात पर अमल न करने और स्मोक का बाइस बनने वाली फैक्ट्रियों के मालकान को 4 लाख रुपए जुर्माना किया गया। इसी तरह हाफिज़ाबाद में ही हुकूमत पंजाब की हदायत पर रेवन्यू अवामी मसाइल के हल के सिलसिले में डिस्ट्रिक्ट कम्प्लेक्स हाफिज़ाबाद में खुली कचहरी का इनेकाद किया गया। डिप्टी कमिश्नर हाफिज़ाबाद अब्दुल रज़ाक ने खुली कचहरी में आने वाले लोगों के मसाइल सुने। नुमाइंदा मशरिक डिजिटल की रिपोर्ट के मुताबिक खुली कचहरी में आने वाले शहरियों ने अपने मसाइल के हल के लिए दरख्वास्तें पेश की, जिनके फौरी हल के लिए डिप्टी कमिश्नर ने मुतल्लिक़ा अफसरान को अहकामात जारी किए। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू तनवीर यासीन, असिस्टेंट कमिश्नर नरजिस खातून जाफरी, तहसीलदार नदीम मसूद बर्थ समेत महकमा रेवेन्यू अराजी रिकॉर्ड सेंटर के अफसरान भी मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर अब्दुल रज़ाक का कहना था कि खुली कचहरी के इनेकाद का मकसद आवाम के रेवेन्यू मसाइल को तमाम अफसरान की मौजूदगी में हल करके उन्हें हकीकी मानों में रिलीफ फराहम करना है। डिप्टी कमिश्नर ने तमाम रेवेन्यू अफसरान और दीगर स्टाफ को हदायत की कि आवाम के मसाइल का हल हुकूमती इदारों का फ़र्ज़ है और इसमें किसी किस्म की ताख़ीर या कोताही नहीं होनी चाहिए। पंजाब फूड अथॉरिटी की टीमों की हाफिज़ाबाद में मुज़र सेहत अशिया फ़रोख्त और तैयार करने वालों के खिलाफ कार्रवाई, हज़ारों रुपए के जुर्माने आयद किए गए। एडिशनल डायरेक्टर गुजरावाला की सरबराही में टीमों की जानिब से हाफिज़ाबाद सिटी एरिया पर वाक़या मरूफ फूड पॉइंट्स की चेकिंग की गई। 4 फूड पॉइंट्स और रेस्टोरेंट्स को 80,000 रुपए के जुर्माने आयद किए गए, जबकि एक को नोटिस जारी किया गया। भारी मिकदार में मुज़र सेहत मिठाई, रंग और एक्सपायर अशिया तलफ़ कर दी गई। वनी के चौक और गुजरावाला रोड पर वाक़या फूड पॉइंट में संगीन खिलाफ वर्जियाँ की गई थीं। मरूफ स्वीट्स एंड बेकर्स पॉइंट्स पर एक्सपायर्ड पेस्ट्रीज़ पर भारी जुर्माना किया गया। हाफिज़ाबाद से ही एक और ख़बर शामिल करते हैं, जहां डिप्टी कमिश्नर अब्दुल रज़ाक की ज़ेर सदारत डेंगू की रोकथाम के सिलसिले में अहम इजलास का इनेकाद किया गया। इजलास में महकमे सेहत, एजुकेशन, म्यूनसिपल कमेटी, सोशल वेलफेयर, ज़िला कौंसल समेत दीगर तमाम ज़िलाई महकमों के अफसरान शरीक थे। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर हाफिज़ाबाद अब्दुल रज़ाक का कहना था, महकमे सेहत समेत दीगर तमाम महकमे डेंगू मच्छर की रोकथाम के लिए मुश्तरका कोशिशें जारी रखें। डेंगू मच्छर की अफज़ाइश पर काबू पाना सिर्फ महकमा सेहत की ज़िम्मेदारी नहीं, इस मुहिम के लिए तमाम महकमों को अपनी तफवीज़ करदा ज़िम्मेदारियाँ अदा करना होंगी। महकमा तालीम के अफसरान और उस्ताज़ा तमाम स्कूलों में बच्चों में इंसदाद डेंगू के हवाले से खसूसी आगाही मुहिम चलाएँ। समाजी तंजीमों, अंजुमन ताजरान के ताउन से आवाम में खसूसी आगाही के लिए वॉक और सेमिनार का इंतज़ाम किया जाए। अब बढ़ते हैं एक ब्रेक की तरफ, देखते रहिए मशरिक डिजिटल। मशरक से उभरते हुए सूरज को ज़रा देख। हम हैं आपकी आवाज़, हम पहुंचाएंगे पाकिस्तान और दुनिया भर की हर खबर आप तक, हम करेंगे हालाते हाजरा का बेखौफ तज्जिया और रखेंगे आपको आपके इर्द गिर्द की हर खबर से बाखबर। सबसे पहले ये है मशरिक डिजिटल, जहां सहाफ़त सिर्फ सहाफ़त नहीं, एक मिशन है। आज ही मशरिक डिजिटल की टीम का हिस्सा बने। सहाफ़त की आज़ादी और वक़ार के लिए, इज्जत, शोहरत और पहचान के लिए, नुमाइंदगी के लिए अभी राब्ता करें। वेलकम बैक टू मशरिक डिजिटल। ज़फ़रवाल से ख़बर शामिल करते हैं, जहां पर तहसील इंतज़ामिया की नाअहली और अदम तवज्जो से करोड़ों रुपए मालियत की जगह खंडराट बन गई। ज़फ़रवाल से तारिक इसहाक की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील इंतज़ामिया और म्यूनसिपल कमेटी के ज़ेर कंट्रोल चलने वाले लारी अड्डा इस वक्त भूत बंगले का मंजर पेश कर रहा है और खंडराट में तब्दील हो चुका है। लारी अड्डा में बने कमरे और वाशरूम्स के दरवाजे तक चोर और नशेई उतार कर ले गए हैं। इर्द गिर्द के रिहायशियों ने जगह जगह गोबर और कूड़े के ढेर लगा रखे हैं। लारी अड्डे में बने कमरे और बरामदे में लोग अपने माल मवेशी बांधते हैं। अरसा दराज से वैरान पड़ा लारी अड्डा नशेइयों की अमाजगाह बन चुका है। किसी भी मुंतखब सियासी नुमाइंदे, असिस्टेंट कमिश्नर, चीफ ऑफिसर और चेयरमैन ने लारी अड्डे की बहाली पर कोई तवज्जो नहीं दी। शहरियों ने वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़, कमिश्नर गुजरावाला, डिप्टी कमिश्नर नारोवाल से सूरत हाल का नोटिस लेने का मुतालबा करते हुए कहा है कि सरकारी लारी अड्डे को फिल फौर बहाल किया जाए ताकि निजी ट्रांसपोर्ट स्टैंडर्ड मालकीन की इजारादारी ख़त्म हो सके और आवाम को किरायों में रिलीफ मिल सके। एसोसिएशन फोटो जर्नलिस्ट ऑफ लाहौर का जनरल हाउस इजलास लाहौर प्रेस क्लब के निसार उस्मानी हाल में मुनक्कद हुआ। इजलास की सदारत सदर वसीम न्यास ने की। जनरल हाउस इजलास में एसोसिएशन फोटो जर्नलिस्ट ऑफ लाहौर के मेंबरान ने भरपूर शिरकत की। जॉइंट सेक्रेटरी लाहौर प्रेस क्लब और सेक्रेटरी जनरल एसोसिएशन फोटो जर्नलिस्ट ऑफ लाहौर इमरान शेख भी मौजूद थे। इजलास में सीनियर नायब सदर परवेज़ इल्ताफ़, नायब सदर सदाकत मुगल, फ़नाल सेक्रेटरी शहबाज मलिक, सेक्रेटरी इतलात मुर्तज़ा अली समेत मेंबरान एग्जीक्यूटिव बॉडी तैर चौधरी, आरिफ अली, मोहसिन रज़ा,
محی الدین بھی موجود تھے۔ سینئر فوٹو جرنلسٹ عمر فاروق، شہد شریف، افضل عباس، اجاز چودھری سمیت دیگر بھی موجود تھے۔ اے پی ایل کے صدر وسیم نیاز اور سیکرٹری جنرل عمران شیخ نے شرکاء اجلاس سے اظہار خیال کرتے ہوئے فوٹو جرنلسٹ کو درپیش مسائل اور ان کے حل کے حوالے سے تنظیم کو مزید فعال کرنے کے عزم کا اظہار کیا۔ پنجاب بھر کے سرکاری ملازمین کل منگل 4 نومبر کو حکومت کی ملازمین کش پالیسیوں کے خلاف لاہور کے ناصر باغ سے احتجاجی ریلی اور سول سیکریٹریٹ کے سامنے دھرنا دیں گے۔ آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس پنجاب کے چیئرمین خالد جاوید سنگھیڑا، یاسین وڑیچ اور فائزہ رانا کا احتجاجی ریلی اور دھرنے کا اعلان کرتے ہوئے کہنا تھا، حکومت کی غیر دانشمندانہ فیصلوں کی وجہ سے ملازمین کو ریٹائرمنٹ پر 40% پینشن اور گریجویٹی اور لیو انکیشمنٹ میں بھی لاکھوں روپے کا نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے۔ خالد جاوید سنگھیڑا، یاسین وڑیچ، فائزہ رانا، رانا انوار الحق، ضیاء اللہ نیازی، رانا لیاقت، کاشف شہزاد، مختار گجر، شفیق گجر، زید رفیق چودھری، میاں جہانگیر کا کہنا ہے، پنجاب بھر کے اساتذہ و ملازمین حکومتی ظالمانہ اقدامات کی وجہ سے سراپا احتجاج ہیں۔ ایک مشترکہ بیان میں رہنماؤں کا کہنا تھا، یہ ملازمین کا معاشی قتل عام ہے۔ صوبہ پنجاب میں سرکاری ملازمین کا معاشی استحصال کیا جا رہا ہے۔ 30% ڈسپینسری الاؤنس نہ دینا اور پنشن میں 2% کمی ریٹائرڈ ملازمین کچھ پالیسی ہے جسے پنجاب بھر کے ملازمین مسترد کرتے ہیں۔ 4 نومبر کو پنجاب بھر کے اساتذہ و ملازمین اپنے معاشی استحصال، لیو انکیشمنٹ، پنشن اور گریجویٹی میں کمی کے ظالمانہ نوٹیفیکیشنز اور ریگولیشنز ایکٹ کے خاتمے کے خلاف دن 11 بجے ناصر باغ لاہور سے پرامن احتجاجی ریلی نکالیں گے اور سول سیکریٹریٹ کے سامنے مطالبات کے تسلیم ہونے تک دھرنا دیں گے۔ رہنماؤں نے وزیر اعلیٰ پنجاب اور چیف سیکریٹری پنجاب سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا، ملازمین کچھ اقدامات کو واپس لیا جائے، اداروں کی آؤٹ سورسنگ بند کی جائے، ریگولرائزیشن ایکٹ بحال کیا جائے، کانٹریکٹ ملازمین بشمول ایس ایس سی اے ای یو ایس کو غیر مشروط ریگولر کیا جائے اور 30% ڈسپینسری الاؤنس دیا جائے۔ لاہور سے ایک اور خبر بلیٹن میں شامل کرتے ہیں، جہاں ماہر قانون نزاکت عباس کو نیشنل پریس کلب مانگا منڈی کا لیگل ایڈوائزر مقرر کر دیا گیا۔ نیشنل پریس کلب کی ایگزیکٹو باڈی نے ان کی تقرری کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ مشرق ڈیجیٹل کے شیخ محمد لطیف کی رپورٹ کے مطابق نزاکت عباس ایڈوکیٹ صحافیوں کے مسائل کے حل کے لیے قانونی سطح پر اپنی کاوشیں بروقار لائیں گے۔ سلسلہ چشتیہ نظامیہ سلیمانیہ کے عظیم روحانی پیشوا شہنشاہ ولایت شہباز طریقت شیخ المشائخ خواجہ خواجگان حضرت خواجہ صوفی اللہ داد سہو قدس سرا کا 138واں کتب العارفین حضرت خواجہ نور محمد سہو سلیمانی کا 96واں 2 روزہ عظیم الشان اور مبارک زیر صدارت پیر حضرت خواجہ نور محمد سہو منعقد ہوا۔ اس کے موقع پر محفل نعت خوانی کا اہتمام شاندار طریقے سے کیا گیا۔ چیچا ورنی سے غلام دستگیر سہو کی رپورٹ کے مطابق اس کے پہلا روز محفل نعت خوانی میں نامور نعت خواں محمد عامر فیاضی، محمد شہد شہزاد، حنیف مدنی، زین العابدین سعیدی، ریحان روفی، محمد اظہر فریدی نے شرکت کی۔ اس مبارک میں عظیم المرتبت مشائخ اعظام، علماء کرام، سیاسی رہنما الحاج پیر غلام محمد سہو بابا سائیں ستیانی شریف سندھ، عالمی مبلغ اسلام خواجہ عامر فرید قریجہ سائیں کوٹ مٹن شریف، صاحبزادہ نصیر الدین چراغ، صاحبزادہ عطا اللہ سہو، پیر شمس الدین سہو، پروفیسر سراج احمد سہو لاڑکانہ، پیر سید حسنین محبوب، پیر دیوان مسعود معروف قانون دان ایس ایم شہباز سہو، ممبران قومی اور صوبائی اسمبلی رانا ارداد خان، سید عمران شاہ، چودھری نذیر ارائیں، ملک ارشد، ملک نعمان لنگڑیال، نوید خان لودھی، مار کتب کاٹھیا سمیت ہزاروں مریدین نے شرکت کی۔ پیر خواجہ نور محمد سہو نے خطاب کرتے ہوئے کہا، اللہ تعالیٰ کے کرم اور اس کے محبوب سے محبت کی وجہ سے بزرگان دین نے دنیا کے کونے کونے میں اللہ تعالیٰ کا پیغام اور دین اسلام کا درس دیا۔ اللہ کے پیارے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل پیرا ہو کر ہی ہم دنیا اور آخرت بہتر کر سکتے ہیں۔ کمالیہ میں چودھری خوشی محمد جٹ کی جانب سے سیلاب زدگان کے لیے فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ میڈیکل کیمپ میں شوگر، ہیپاٹائٹس سی اور دیگر امراض کے مفت ٹیسٹ کیے گئے۔ مشرق ڈیجیٹل کے نجم الحسن بابر کی رپورٹ کے مطابق لاہور سے آنے والے ماہر ڈاکٹرز کی ٹیم نے مریضوں کا معائنہ کیا اور انہیں تمام ادویات مفت فراہم کی۔ پنجاب بار کونسل کے انتخابات میں چنیوٹ کی نشست پر ملک غلام عباس نسوانہ نے نمایاں برتری حاصل کر لی۔ لالیاں سے مشرق ڈیجیٹل کے ملک زاور حسین کی رپورٹ کے مطابق ملک غلام عباس نسوانہ کی تحصیل بار ایسوسی ایشن پہنچنے پر پرجوش استقبال کیا گیا۔ پھولوں کی پتیاں نچھاور کی گئیں اور پھولوں کے ہار پہنائے گئے۔ بار روم میں پروقار تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ملک غلام عباس نے کہا، ان کی کامیابی وکلاء برادری کے اعتماد کا نتیجہ ہے۔ انہوں نے کہا، نوجوان وکلاء کی پیشہ ورانہ تربیت، بار رومز کی ترقی اور وکلاء کی فلاح ان کی ترجیح ہوگی۔ پھول نگر میں ذکر اہل بیت اطہار کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ روحانی اجتماع میں علماء کرام، نعت خواں حضرات، مذہبی شخصیات اور اہل علاقہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔
مشرق ڈیجیٹل کے تحت لطیف کی رپورٹ کے مطابق کانفرنس کے مہمان خصوصی حاجی محمد رمضان سیکرٹری اطلاعات کسان بورڈ پاکستان اور سیکرٹری اطلاعات جماعت اسلامی ضلع قصور تھے، جنہوں نے اہل بیت اطہار کی سیرت طیبہ اور تعلیمات پر تفصیل کے ساتھ روشنی ڈالی۔ مرزا ڈاکٹر مجاہد بیگ، غلام فرید چشتی، زین الحسنین صدیقی صاحبزادہ، سید محمود الحسن رضوی، حافظ مقصود احمد اور پروفیسر منیر سلطان سمیت اور دیگر علماء کرام نے بھی ایمان افروز خطابات کیے۔ نعت خواں حضرات نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل بیت اطہار کی شان میں عقیدت بری نعتیں پیش کیں۔ محفل کے اختتام پر ملک و ملت کی سلامتی، استحکام پاکستان اور اتحاد امت مسلمہ کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ وزیر آباد سے ایک اور خبر بلیٹن میں شامل کرتے ہیں، جہاں ہر سال کی طرح دارالمغلہ امام بارگاہ کے بانی مرزا برادران کی طرف سے زیارات کربلا و عراق کے لیے قرآن اندازی کی گئی۔ پروقار تقریب میں قرآن اندازی کے تحت تقریباً 150 مرد و خواتین کی ٹکٹ نکالے گئے۔ پروگرام کے مہمان خصوصی ایم پی اے وقار احمد چیمہ، مسلم لیگی رہنما امتیاز اظہر باگڑی تھے۔ مستنصر علی گوندل، سابقہ چیئرمین بلدیہ بابو شعیب ادریس سمیت علاقہ بھر کی معروف سیاسی اور سماجی شخصیات نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ منتظمین کے مطابق اس پروگرام کو سفینہ نجات کا نام دیا گیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ 3 سالوں میں یہ چوتھا قافلہ ہے جن خوش نصیبوں کے نام کا قرعہ نکلا انہیں پھولوں کے ہار پہنائے گئے۔ منتظمین کا کہنا تھا کہ آئندہ یہ قرآن اندازی 9 ربیع الاول کو ہوا کرے گی۔ ستگرہ پولیس کا منشیات فروشوں کے خلاف مؤثر کریک ڈاؤن، منشیات فروش گرفتار، لاکھوں روپے مالیت کی چرس برآمد کر لی گئی۔ ستگرہ سے مشرق ڈیجیٹل کے صدار فیاض سلیم کی رپورٹ کے مطابق ایس ایچ او تھانہ طیب سعید شہید عاطف نواز اور ٹیم نے خفیہ طور پر آپریشن کرتے ہوئے منشیات فروش سلیم کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا۔ ملزم کے قبضے سے 10 پیک چرس، کل وزن 11 کلو برآمد کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا۔ بلیٹن میں سپورٹس کی خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر نیو یارک میراتھن میں کینیا کے کپروٹو نے ہم وطن رنر کو 1 سیکنڈ کے فرق سے ہرا دیا۔ نیو یارک میں میراتھن کے سنسی خیز مقابلے میں کینیا سے تعلق رکھنے والے 2 رنرز کا فوٹو فنش ہوا اور کپروٹو نے یہ مقابلہ 1 سیکنڈ کے فرق سے جیت لیا۔ کینیا سے تعلق رکھنے والے کپروٹو نے فائنل لائن 2 گھنٹے 8 منٹ اور 9 سیکنڈ میں عبور کی، جبکہ الیگزینڈر موٹیسو نے 1 سیکنڈ سے بھی کم وقت کے ساتھ رنر اپ رہے۔ اس کے علاوہ کینیا کی ہیلین اوبری نے خواتین کی دوڑ ریکارڈ 2 گھنٹے 19 منٹ اور 51 سیکنڈ میں جیت لی۔ میراتھن میں 50,000 سے زائد رنرز نے 42 کلومیٹر طویل ریس میں حصہ لیا، جس میں 20 سے زیادہ پاکستانی رنرز نے بھی شرکت کی۔ سارا تحرور 3 گھنٹے 34 منٹ میں ریس مکمل کر کے 6 سٹارز فنشر بن گئی۔ معروف بھارتی اداکار پریش راول نے انکشاف کیا ہے کہ بھارت کے نیشنل ایوارڈ جیسے معتبر اعزازات بھی لابنگ سے مکمل طور پر پاک نہیں ہیں۔ ایک پوڈ کاسٹ میں پریش راول نے بتایا جس طرح آسکیو ایوارڈز میں لابنگ ہوتی ہے اور اثر و رسوخ کی بنیاد پر ایوارڈز خریدے یا دیے جاتے ہیں، ویسی سرگرمیاں بھارت کے نیشنل ایوارڈز میں بھی دیکھنے کو ملتی ہیں۔ 1993 میں نیشنل ایوارڈ وصول کرنے والے اداکار کا کہنا تھا کہ اگرچہ نیشنل ایوارڈز میں لابنگ کا عنصر کم ہے، لیکن دیگر فلمی ایوارڈز کے مقابلے میں اس سے زیادہ معتبر سمجھا جاتا ہے۔ اداکار کے مطابق آسکر سمیت دنیا بھر کے بڑے ایوارڈز میں نیٹ ورکنگ اور ذاتی تعلقات نمایاں کردار ادا کرتے ہیں۔ لابنگ کے لیے بڑی پارٹیاں بھی منعقد کی جاتی ہیں۔ پریش راول نے مزید کہا وہ ایوارڈ سے زیادہ ہدایت کاروں اور مصنفین کی جانب سے ملنے والی تعریف کو اہمیت دیتے ہیں۔ ان کے مطابق ان کے لیے سب سے بڑا اعزاز یہ ہے کہ ان کا کام تخلیقی ٹیم کو متاثر کرے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے مشرق ڈیجیٹل۔